इमरान खान सरकार जो है उसके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन टेबल हुआ पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में, और उसके बाद अब चर्चा उस पर शुरुआत उसकी होनी है, बहस की शुरुआत होनी है। ऐसे में पाकिस्तान में क्या हो सकता है? पाकिस्तान पर सबसे बेबाक, सबसे स्पष्ट और सबसे सटीक राय रखने वाले व्यक्ति तारिक फतेह इस समय हमारे साथ है। बहुत स्वागत है तारिक फतेह जी आपका। ये इमरान खान के लिए इस समय ये सिंपल मैथमेटिक्स है कि उन्हें वो नंबर्स जुटाने हैं, या फिर ये केमिस्ट्री है जो पाकिस्तान की फौज के साथ उनकी जरा खराब हो गई है, दो गलत केमिकल साथ आ गए हैं? क्या इसमें से सिंपल मैथमेटिक्स से वो निकल पाएंगे, या इस बार हम समझें कि गेम ओवर? आई थिंक इट इज गेम ओवर, क्योंकि नंबर्स की अगर गेम है और ये पार्लियामेंट में नो कॉन्फिडेंस मोशन की बात है, तो ऑपोजिशन जो है वो एक हद तक उनकी स्ट्रैटेजी बड़ी सिंगल ट्रैक पे है कि जस्ट गेट टू द नो कॉन्फिडेंस वोट। और उन्होंने अपना जो प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग है शहबाज शरीफ, उसको भी ओके किया। और ना सिर्फ ये कि पीपल्स पार्टी ने, ये दूसरी भी ऑपोजिशन की जमातों ने इकट्ठा होके आइडेंटिफाई किया है कि दिस इज व्हाट इज इन द फ्यूचर। अब ये जलसे करना और बड़ी बड़ी मीटिंग्स करके जादूगरी दिखाना कि ये कंस्पिरेसी है पाकिस्तान के अगेंस्ट, बाहर से लोग हैं, अमेरिका कर रहा है या हिंदुस्तान कर रहा है, nobody believes that। ये इतनी मिसमैनेजमेंट हुई है, ये सिर्फ आइडियोलॉजिकल मसला नहीं है, ये एक इनकॉम्पिटेंट आदमी जो है जिसको हुकूमत का चलाने का कोई वो नहीं है, ही इज जस्ट अ लाउड माउथ, उसको उठा के प्राइम मिनिस्टर बना दिया एंड ही इज इनकेपेबल ऑफ इट। ना उसे पता है कि हाउ टू रन द गवर्नमेंट, एंड वो जो एस्टैब्लिशमेंट बैठी हुई है, they would not like any prime minister elected to be successful। और when I say establishment, इसमें सिर्फ फौज नहीं है, इसमें वो सीनियर ब्यूरोक्रेसी भी जो है, जो डिटरमिन करती है कि किसकी पोस्टिंग कहाँ हो रही है, कौन सी पॉलिसी हटा दी, कौन सी फाइल गायब करवा दी। दिस इज व्हाट इस्लामाबाद डज। आर्मी रावलपिंडी में बैठी है, दोनों का एक साथ होता है। And there are some very weak politicians जो जिनको मैनेजमेंट नहीं आती, उन्होंने किसी को एम्प्लॉय नहीं किया कभी, उन्होंने कोई इंडस्ट्री नहीं चलाई है, वो जमींदार टाइप के लोग हैं, दे वांट टू लीड। अब उनके सामने जो शहबाज शरीफ है, ही हैज अ ट्रैक रिकॉर्ड, नॉट दैट आई सपोर्ट हिम, बट ही हैज अ ट्रैक रिकॉर्ड कि पंजाब में मैनेजमेंट सही की है, और जिस तरह पब्लिक एक्सचेकर से पैसा होता है वो कहाँ इन्वेस्ट करना है, किधर पुल बनाना है, कितना सड़क बनानी, वो उनको पता है। और शायद इस वजह से कि दे कम फ्रॉम अ बिजनेस फैमिली ऑफ इमिग्रेंट्स दैट केम हियर फ्रॉम ईस्ट पंजाब, तो वो दोनों फैक्टर्स मिलके दे मेक यू अ बेटर पर्सन एट मैनेजिंग अ क्राइसिस। ये बाकी जो खानदान के बेसिस पे, जमींदार के बेसिस पे, मेरे को इतना पैसा, मैं ये कर दूंगा, इसको उठा दो, उसको उठा दो, दिस इज ऑलमोस्ट लाइक 50-year-old स्टाइल पाकिस्तानी पॉलिटिक्स, जो 50 क्या, आई थिंक 70-year-old। लेकिन तारिक फतेह साहब, बहुत ही एम्बैरेसिंग था उस दिन, जब एक तरह से मैं उसे इंटरनेशनल एम्बैरेसमेंट कहूंगी, जब इमरान खान मॉस्को पहुंचे उस दिन, जब रशिया ने अटैक कर दिया था यूक्रेन पर, और कहा कि सच एन एक्साइटिंग डे टू बी हियर। लेकिन क्या इस बात में आपको हकीकत लगती है कि अमेरिका ने ये नोटिस किया होगा और उसीलिए वो इतना बड़ा बदला निकालना चाहता है कि इमरान को हटाना चाहता है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये वो जो रिटायर्ड गुंडा होता है ना, वो कभी रियलाइजेशन नहीं होती कि उसकी यूटिलिटी खत्म हो गई है। पाकिस्तान कब तक टेररिस्ट को बिठाएगा? खालिद शेख मोहम्मद पाकिस्तानी, उसामा बिन लादेन पाकिस्तानी, सारे टेररिस्ट जिन्होंने जो मरने थे वो मर गए, तालिबान की हुकूमत आ गई, अमेरिका वहां से चला गया। तो यूनाइटेड स्टेट्स नोज के इन तिलों में तेल नहीं है, दे मेक दीज प्रॉमिसेस एंड दे विल सेल द कंट्री। 2-3 वीजे में बिक जाते हैं पाकिस्तानी सीनियर पॉलिटिशियन। ये तो कोई ऐसी बात नहीं है। यू हैव टू अंडरस्टैंड कि ये कंट्री है क्या। इन्होंने तो अपने ही पॉपुलेशन के अंदर जेनोसाइड किया था बांग्लादेश में। पाकिस्तान तो बंगाल ने बनाया था, यहाँ जो अब पाकिस्तान है, यहाँ तो कोई पाकिस्तान में इंटरेस्टेड भी नहीं था। पंजाब के अंदर तो मुस्लिम लीग नेवर वन। अब
اس بیک گراؤنڈ میں دیکھیں کہ پیپل ہو آر ولنگ ٹو کمٹ اے جینوسائڈ آن دیئر اون پیپل, اپنے ہی کنٹری کے, اپنے ہی مذہب کے, انہوں نے کہا مار دو. دا ورڈز ور کے ذات بدل دو ایک جنریشن میں. یعنی بنگالی جو ہے وہ ان کو اتنا ناپسند تھا کہ اس کا رنگ گورا نہیں ہے کہ دے الاؤڈ دیئر آفیسرز ٹو ریپ سو دیٹ دی نیکسٹ جنریشن وڈ گرو اپ ٹو بی ڈفرنٹ. یہ اس فوج کے لوگ ہیں. اینڈ دین وین اٹ کیم ٹو فائٹ دے سرینڈرڈ. سو آل آف پاکستان نوز کہ دے آر فیڈ اپ. کیا کہیں پر آپ کو لگا کہ کہیں ایک منٹ کے لیے بھی آپ کو یہ امید تھی کہ پاکستان جن کنڈیشنز میں تھے اور عمران خان نے جب ایک ٹیک اوور کیا پاکستان کی سطح کو, اس میں آپ کو کہیں پر ایک تھوڑی سی گنجائش لگ رہی تھی کہ جس نے اپنی کرکٹ ٹیم کو ایسے بدلا وہ سچ مچ میں بدل سکتا ہے پاکستان؟ ہاں, اس بیچارے کا نام ہے ان دا ڈم. ہی واز نون. یعنی ڈم کا مطلب کھوپڑی میں کچھ نہیں ہے, ڈمر لگا ہوا. ہی از اے ریئلی جینوئنلی انکمپیٹنٹ پرسن. ناٹ دیٹ آئی ڈس لائک ہم, بٹ کوئی کمپٹنسی بھی ہو نا. زندگی میں ایک دفعہ تو کوئی دفتر گیا ہو کہ 9 بجے گیا ہو اور 5 بجے واپس آیا ہو کہ بیگم چائے پلا دینا, آج نوکری بڑی. کچھ نہیں زندگی میں, ڈائریکٹ پرائم منسٹر. یہ پاکستان کا بہت بڑا پرابلم ہے. بے نظیر کے ساتھ بھی یہی تھا, اسٹریٹ ٹو دا پرائم منسٹرز ہاؤس. لیاقت علی خان جو آپ کے انڈیا سے آئے تھے وہ آ کے بیٹھ گئے, آتے کے ساتھ ہی اس ایریا میں جنہوں کبھی نہیں دیکھا تھا وہ پرائم منسٹر بن گئے. اور جس کو پرائم منسٹر بننا تھا ہی واز ڈکلیئرڈ پرسونا نان گراٹا. میں 47 کی بات کر رہا ہوں. حسین سہروردی جو بنگال کے چیف منسٹر تھے, ہی واز بارڈ فرام انٹرنگ پاکستان. دس کنٹری واز میڈ بائی پیپل ہو لیو ان یو پی, بہار, بھوپال. آپ کی جو اردو اسپیکنگ وہ ایلیٹ ہے نا لکھنؤ کی, یہ انہوں نے سوچا, انہوں نے بنایا, اور بجائے اس کے کہ وہاں نیپال کے بارڈر پہ بہار یو پی میں بناتے, انہوں نے آ کے یہاں بنا دیا. فرنٹیئر کے اندر غفار خان جس کو فرنٹیئر گاندھی ہم کہتے تھے, ان کی حکومت تھی. بلوچستان آزاد تھا. سندھ میں کانگریس کی گورنمنٹ تھی. اللہ بخش سمرو کو اسیسنیٹ کیا. پنجاب میں مسلم لیگ کبھی جیتی نہیں اور بن گیا پاکستان یہاں. So people genuinely, if you go back deep, نہ ان کی لیڈرشپ کو پتا ہے کہ what is their goal. اگر چین دنیا پہ قابض ہونا چاہتا ہے, ہندوستان ڈیموکریسی پھیلانا چاہتا ہے, امریکہ پیسے کمانا چاہتا ہے, یا ایران شیعوں کی ریپرزنٹیشن کرنا چاہتا ہے, تو یہ پاکستان کا کام کیا رہ گیا؟ اس نے سوائے ٹیررسٹ کے اور ٹیررسٹ کو جگہ دینے کے اس نے زندگی میں کچھ کیا ہی نہیں ہے.